अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान अत्तर रिजवी और बहुत अरसे से आप लोग मेरे से ये शिकवा और शिकायत कर रहे थे कि एक अरसा गुजर गया है एस्ट्रोलॉजी के हवाले से मैं आप लोगों से बिल्कुल बात नहीं कर रहा। तो जनाब, आज आप लोगों के इस शिकवे को दूर करने के लिए ये पहली वीडियो मैं बना रहा हूँ आप लोगों के लिए, ताकि आप लोगों के वो तमाम शिकवे शिकायत दूर हो जाएं जो कि इनबॉक्सेस के ज़रिए आप लोगों की शिकायत मुझे मौसूल होती रहती हैं। तो जनाब, आपके इस शिकवे को दूर करने के लिए ये आज पहली वीडियो है। दोबारा उस सिलसिले को शुरू किया जाए जहाँ से ये सिलसिला मुनक़ता हुआ था। और अगर आपको ये पसंद आए तो मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन के अंदर, मेरे पेज के इनबॉक्स के अंदर, इंस्टाग्राम पे मेरे, या और कोई जो बेहतर तरीक़ा आपके पास मौजूद हो। देखिए, जैसा कि आपने थंबनेल में भी पढ़ा होगा और इस वक्त आपकी स्क्रीन पे भी आ रहा है, बुर्ज जद्दी, जिसको हम इंग्लिश में कैप्रिकॉर्न कहते हैं। तो वो तमाम हजरात, वो तमाम लोग जो 23 दिसंबर से लेके 19 जनवरी तक इस दुनिया में आए, पैदा हुए, उनका बुर्ज, उनका स्टार कैप्रिकॉर्न यानी कि जद्दी होगा। 23 दिसंबर से लेके 19 जनवरी तक जो लोग इस दुनिया में आए, उनका बुर्ज जद्दी यानी कि कैप्रिकॉर्न है। तो दोस्तों, माह सितंबर 2020 यानी कि सितंबर 2020, ये महीना, ये शुरू होने वाला महीना आपके लिए कैसा गुजरेगा, ज़रा सुन लीजिए। इसका एक जो मुफस्सिल, जो एक माहाना जायज़ा जिसको हम कह सकते हैं, वो आपकी खिदमत पेश करने लगा हूँ। ज़रा सुन लीजिएगा गौर से, और उसके बाद इस महीने में आपको क्या राह इख्तियार करनी है, अपना लाइफस्टाइल कैसा रखना है, उसका मेरे ख्याल में आप एक बेहतर फैसला कर सकते हैं। बेसिक बुनियादी तौर पे तो एक डायरेक्शन है ना, हमारे साथ अगले लम्हे क्या होगा हमारा रब बेहतर जानता है। दोस्तों देखिए, अगर आप कैप्रिकॉर्न यानी कि बुर्ज जद्दी हैं तो आपके जायचे का बालाई यानी कि ऊपर वाला जो हिस्सा है, जिसको हम बैरूनी खाना सरगर्मियाँ भी कहते हैं, सरगर्मियों का जो खाना होता है, आपकी जो एक्टिविटीज़ से ताल्लुक़ रखने वाला जो खाना है, इसके हिस्से को कुछ क़ुव्वत मिलेगी, इसको कुछ पावर जो है वो मिल चुकी है, और इससे ज़्यादा क़ुव्वत इसे इस साल दोबारा नसीब नहीं होगी। आपको बताने का मकसद ये है कि साल 2020 का जो सितंबर का महीना है, इसके अंदर जो खाना सरगर्मियाँ जो है, आपकी सरगर्मियों का जो खाना है, आपकी एक्टिविटीज़ का खाना जो है, उसको जितनी ज़्यादा क़ुव्वत इस महीने मिलेगी, 2020 के दीगर महीने में भी मिलेगी, लेकिन इतनी ज़्यादा नहीं मिलेगी। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। इसका जो ज़ेरी हिस्सा यानी कि अंदरूने खाना सरगर्मियों से जो ताल्लुक़ रखने वाला जो हिस्सा है, वो आपका अब भी क़ुव्वत में है। किसी किस्म की रोक टोक, किसी किस्म की रुकावट उसमें मौजूद नहीं है। अब हम रुख करेंगे 9 तारीख़ का। 9 तारीख़ से यानी कि 9 सितंबर से आपका घरेलू उमूर का सैयारा जो है वो मरीख़ है, याद रखिएगा, वो थोड़ा सा रिजत का शिकार हो जाएगा। इससे क्या होगा, इसलिए आपके पास जो है मौक़े हैं कि कुछ तवज्जो आप अपने करियर या आपके जो बाहर के काम हैं, ख़ारजी सरगर्मियाँ कह लीजिए, उसके ऊपर भी आप मरकूज़ कर सकते हैं। इसके बाद आपका 10वां, आपका 10th यानी कि 10वां खाना जो है वो करियर का घर जो है, करियर का जो घर है, वो 22 तारीख़ के बाद बहुत ज़्यादा क़ुव्वत में आएगा अल्लाह के फजल व करम से। इसलिए मैं ये समझता हूँ कि आपके पास अब जो मौक़े आएंगे, आपको उन मौक़ों से फ़ायदा उठाने की ज़रूरत है, और आपने करियर का इससे ज़्यादा उरूज, अपने करियर का इससे ज़्यादा उरूज इससे पहले भी देखा होगा, डेफिनेटली देखा होगा, और इसके बाद भी आप देखेंगे इंशाल्लाह। लेकिन इस साल का उरूज यही होगा जो मैं आपको बता रहा हूँ। और सैयारों में जो रिजत की कैफियत इस माह और इस साल के लिए अपने उरूज को पहुँच जाएगी, और जून में भी इस किस्म की कोई कैफियत आपको दरपेश हुई थी। अब देखिए, 9 से 12 तारीख तक, 9 से 12
جو ڈیٹ ہے اس تک جو ہے 60% کے لگ بھگ، اور اس کے بعد بھی 50% سیارے جو ہے وہ رجت کا شکار دکھائی دیں گے۔ زندگی کی رفتار ایسا لگے گا جیسے سست سی ہو گئی ہے، زندگی بڑی دھیمی دھیمی سی ہو گئی ہے۔ صرف آپ کی حد تک نہیں بلکہ عالمی معاملات میں بھی آپ کو ایک انٹرنیشنل جو معاملات ہوتے ہیں اس میں بھی آپ کو تھوڑی سی سست روی دکھائی دے گی آپ کو، تاہم کریئر پر اس کا کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ اور یہ جو اس وقت میں ڈرا نہیں رہا آپ کو، اس وقت جو ذائچے کے حوالے سے میرے سامنے آ رہا ہے یہ بڑی امپورٹنٹ چیزیں ہیں۔ یہ جو کیفیت ہوتی ہے اس مہینے کے اندر، آپ کا واسطہ جو ہے کسی بہت بڑے مسئلے سے بھی پڑ سکتا ہے، خدا نخواستہ موت تو نہیں کہنا چاہیے، بڑے مسئلے سے جو ہے آپ کا واسطہ پڑ سکتا ہے، اور جذباتی طور پر، نفسیاتی طور پر یہ واسطہ جو ہے آپ کا ہو سکتا ہے، اور جسمانی طور پر بھی ہو سکتا ہے۔ اور برحال اس مہینے آپ کو اپنی صحت کا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے، بہت زیادہ خیال رکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس مہینے آپ نے یہ بھی کوشش کرنی ہے کہ اگر آپ جاب کرتے ہیں، نوکری کرتے ہیں کہیں پر، یا کوئی ایسا کام کرتے ہیں جہاں پر آپ کے بڑے موجود ہیں، تو ان سے آپ نے کسی قسم کا جو ہے ٹکراؤ مول نہیں لینا، ان سے کسی قسم کی پنگا نہیں لینا۔ بلا وجہ کا ٹکراؤ لیں گے تو اس سے جو ہے پہلے بہت سارے معاملات رجت کا شکار ہیں، تو اس سے مزید مسائل جو ہیں وہ سامنے آ سکتے ہیں۔ 22 تاریخ بڑی امپورٹنٹ ہے، 22 تاریخ تک آپ کی صحت جو ہے وہ بہترین رہے گی، لیکن اس کے بعد بھی بہت ضروری ہے، یہ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں، اپنی صحت کی نگرانی کی ضرورت ہے۔ آپ کو اپنی صحت کی بہت زیادہ توجہ دینی ہے۔ اور اب یہ جو تاریخیں ہیں، 5 تاریخ تک آپ نے کوشش کرنی ہے کہ جسم کے وہ تمام اعضاء جہاں پر اعصابی کمزوری آپ کو محسوس ہو، یا پچھلے وقتوں میں آپ کو اعصابی کمزوری محسوس ہوتی ہے، یہ ہیلتھ کے پوائنٹ آف ویو سے بتا رہا ہوں، تو کوشش کیجئے کہ مساج اگر آپ کا ہو تو یہ بہترین ایک طریقہ ہو سکتا ہے۔ 27 تاریخ کے بعد سن لیجئے، جنسی جو تعلق ہے اس میں اعتدال اور احتیاط کو جو ہے آپ نے بہت زیادہ خاطر میں رکھنا ہے۔ اعتدال، جنسی جو تعلقات ہوں گے، جو آپ کا ریلیشن ہوگا، جنسی ریلیشن، اس کے اندر آپ کو اعتدال اور احتیاط ضروری رکھنی ہے، اور جسمانی نظام کی تطہیر کے معاملات میں بھی آپ فائدہ مند رہیں گے اس مہینے میں۔ اور 6 تاریخ کو کیا ہوگا، زہرہ آپ کے 7ویں گھر سے نکل جائے گا، جس کے بعد یہ گھر تھوڑا خالی سا ہو جائے گا۔ اگر کہیں پر معاملات محبت ہیں، کہیں پہ ریلیشن ہے، اور خاص طور پہ محبت کا بڑا جذباتی ریلیشن ہے، تو معاملات محبت میں اس مہینے، اس ماہ استحکام نظر آ رہا ہے۔ پہلی اور دوسری تاریخ کے علاوہ 17 تاریخ سے 30 تاریخ تک جو سماجی امور میں آپ کی کشش اور آپ کی جو مقناطیسیت ہے وہ عروج پر ہوگی۔ لوگ بڑا آپ سے اٹریکٹ ہوں گے، آپ سے رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے، آپ کی طرف مائل ہوں گے، کیونکہ ان دنوں چاند یعنی کہ مون وہ بڑھ رہا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اور 17 تاریخ کا جو نیا چاند ہوگا، 17 تاریخ کا نیا چاند بھی اس حوالے سے اس زمرے میں بہت زیادہ پازیٹیو، بہت زیادہ سعد ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ یہ وہ چیزیں تھیں جو بڑی اہم چیزیں ہیں۔ ایک مفصل ماہانہ جائزہ تھا اگر آپ کا برج کیپریکارن یعنی کہ برج جدی ہے۔ جو پازیٹیو جو ڈیز ہیں آپ کے، یعنی کہ جو مثبت اثرات کے حامل دن ہیں، ان کی جو تاریخیں ہیں وہ 6 تاریخ ہے، 7 تاریخ ہے، 8 تاریخ ہے، 16 تاریخ ہے، 17 ہے، اس کے بعد 24 اور 25۔ اور اگر محبت کے کئی معاملات ہیں تو وہ اس کے لیے جو بہترین دن ہے جس میں میل ملاقات اور تعلق بڑھنے کے چانسز ہیں وہ 2 تاریخ ہے، 3 تاریخ ہے، 6، 7، 11، 12، 13، 14، 17، اس کے بعد 22، 23 اور پھر 26 تاریخ جو ہے وہ بڑی اہم ہوگی۔ اور جناب کریئر کے حوالے سے بہت سارے تاریخیں اس مہینے کے اندر موجود ہیں، یعنی کہ ماہ ستمبر 2020 میں، اور کریئر کے حوالے سے 2 تاریخ، 3 تاریخ، 13 تاریخ یعنی کہ 13، اس کے بعد 14 یعنی کہ 14،
18, 19, 22 यानी कि 22 एंड 23। तो जनाब ये था जद्दी यानी कि कैप्रिकॉन हजरात का, बुर्ज जद्दी के हामिल अफराद का, कैप्रिकॉन्स का एक डिटेल्ड मंथली जो है वो जायज़ा था। उम्मीद है मुझे आप लोगों को पसंद आया होगा। कमी बेशी की मैं माजरा चाहता हूँ, और बस एक दुआ जो है ज़रूर करनी चाहिए कि अल्लाह पाक अपने महबूब के सदके हम तमाम दोस्तों को, हम तमाम लोगों को नज़र बद से और हासिदीन की हसद से महफूज रखे। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच।